बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुल हुवल्लाह, आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह ताला अहद एक है, अकेला है। अल्लाहुस्समद, अल्लाह ताला बेनियाज है। लम यलिद, ना उसने किसी को जना है। वलम यूलद, ना वो खुद जना गया है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और ना ही उसका कोई हमसर, कोई बराबर का है। सूरतुल इखलास अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी ख़ास सिफ़ात के साथ बयान हुई है। एक मरतबा काफिरों के कुछ सरदार हजूर के पास आए और हजूर को कहने लगे कि आप हमारे खुदाओं को बुरा भला कहते हैं। आप कहते हैं कि हमारे खुदा बिल्कुल आजिज़ हैं, बेकस हैं। तो आप अपने खुदा के बारे में बताओ कि आपका खुदा क्या है, उसकी क्या सिफ़ात हैं। हजूर अलैहिस्सलाम उस वक़्त थोड़ा सा खामोश हो गए। तो इतने में अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई, और ये सूरह इखलास अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई उन काफिरों के जवाब के अंदर कि जिन्होंने कहा था कि आप हमारे खुदाओं को बुरा कहते हो, तो आपकी खुदा की क्या सिफ़ात है। तो अल्लाह ताला ने सूरतुल इखलास का नुज़ूल फरमाया और हजूर ने ये सूरह इखलास पढ़ के उनको सुनाई कि ये मेरा रब है, ये मेरा अल्लाह है, और ये मेरे अल्लाह की सिफ़ात है। इस सूरत मुबारक के अंदर अकीदा तौहीद का अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया। कुरान के अंदर, पूरे कुरान के अंदर तीन बुनियादी जो अकीदे हैं उनका जिक्र है। पहला तौहीद का, दूसरा रिसालत का, और तीसरा आखिरत के, क़यामत के अहवाल का जिक्र है। तो तीनों को मानना जरूरी है। अगर इन तीनों में से भी देखा जाए तो जो अकीदा तौहीद है ये दोनों के ऊपर फोकियत रखने वाला है। तीन अकीदे हैं, तौहीद, रिसालत। तौहीद अल्लाह को एक मानना, रिसालत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना, और तीसरा कौन सा अकीदा जी, क़यामत के बारे में। तो तीनों के ऊपर देखा जाए तो जो पहला वाला तौहीद वाला अकीदा है, इन दोनों के ऊपर भी फोकियत रखने वाला है। ये इंतहाई जरूरी और लाजमी अकीदा है कि अल्लाह ताला को बंदा एक माने। सूरह इखलास के बारे में कुछ वाक़यात हैं। एक मरतबा चंद सहाबे कराम काम के लिए जा रहे थे, रवाना थे। तो इतने में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बुला लिया कि इधर आओ, मेरे पास आओ। सारे के सारे सहाबे कराम जमा हो गए। तो हुज़ूर ने फरमाया अक़रा अलैकुम सुलुसल क़ुरआन, मैं तुम्हारे ऊपर एक कुरान का तिहाई हिस्सा पढ़ूंगा, तिलावत करूंगा। अभी सहाबा परेशान हो गए, हम तो काम पे जा रहे हैं, अभी आगे काम है, वो भी जरूरी है। अभी हजूर के पास ज़ाहिर सी बात है, इन्होंने बुलाया, इनकी बात सुनना भी जरूरी है। हजूर ने फरमाया कि मैं कुरान का तिहाई हिस्सा पढ़ के तुम्हें सुनाता हूँ। अब कुरान का तिहाई हिस्सा पढ़ के सुनाना, सहाबा परेशान हो गए। 10 पारे हम खड़े होकर यहाँ सुनेंगे। बड़ा मजे का वाक़या है। कुरान के 3 हिस्से हैं, पहले 10 पारे, दूसरे 10 पारे, फिर तीसरे 10 पारे। तो सहाबा परेशान हो गए कि अभी हम काम पे जा रहे हैं, रास्ते में हैं, आगे काम पे जल्दी पहुंचना है, और हजूर ने बुला दिया, यहां भी इनकार नहीं कर सकते। हजूर फरमाते हैं कि मैंने तिहाई कुरान आपको पढ़ के सुनाना है, 10 पारे पढ़ के। सहाबा बड़े परेशान हो गए, 10 पारे यहाँ पे सुनते रहेंगे तो आगे काम पे हम लेट हो जाएंगे। हजूर अलैहिस्सलाम ने शुरू फरमा दिया सबक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बस ठीक है, जाओ। 10 आपके 1 तिहाई कुरान मुकम्मल हो गए, आपके 10 पारे मुकम्मल हो गए। सहाबा बड़े खुश हो गए। फिर हजूर से पूछा तो हजूर ने फरमाया कि जो बंदा एक मरतबा सूरह इखलास पढ़ लेता है, अल्लाह ताला उसको 1 तिहाई कुरान पढ़ने का, यानी 10 पारे पढ़ने का सवाब अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। एक मरतबा सहाबा बैठे हुए थे तो हजूर ने फरमाया कि तुम में से कोई बंदा इस बात से आजिज है कि हर रात कुरान का 1 तिहाई हिस्सा पढ़ के सोया करे। तो सहाबा ने फरमाया अल्लाह के रसूल, रोजाना 1 तिहाई हिस्सा पढ़ के कौन सो सकता है। 1 तिहाई हिस्सा तो आखिरी 10 पारे या पहले 10 पारे हैं। 10 पारे रोजाना रात को कौन पढ़ के सो सकता है। दिन के थके हारे होते हैं, कोई बंदे नहीं पढ़ सकते, कुछ पढ़ लेंगे, लेकिन बंदे आजिज होते हैं। तो हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सूरह इखलास का 1 मरतबा पढ़ लेना, आपको 1 तिहाई कुरान का अल्लाह ताला अजर अता फरमाते हैं। तो मतलब है कि जब आप सूरह इखलास को 1 मरतबा पढ़ते हैं, 10 पारों का सवाब, 2 मरतबा पढ़ोगे तो 20 पारों का सवाब, तीसरी मरतबा पढ़ोगे तो अल्लाह ताला आपको पूरे 1 कुरान पढ़ने का सवाब अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। ये सूरह फातिहा की बड़ी खास फजीलत है अल्लाह ताला की तरफ से। एक सहाबी हैं कलसूम बिन हदम अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु, जब हजूर मक्का से मदीना हिजरत फरमा के जा रहे थे तो रास्ते में बनी अमर एक कबीला आता है, वहां पर हजूर रिहाइश पजीर हुए, वहां पर ठहरे थे। तो हजूर अलैहिस्सलाम की उन लोगों ने बड़ी खिदमत की। तो फरमाते हैं कि हजूर अलैहिस्सलाम फिर भी कुछ परेशान नजर आ रहे थे। तो उन लोगों ने पूछा अल्लाह के रसूल, हम आपकी इतनी खिदमत कर रहे हैं, कहीं कुछ कमी रहेगी तो हमें बताएं, हम मजीद और भी आपकी खिदमत करेंगे, लेकिन आप परेशान क्यों हैं, क्या वजह है।
تو حضور نے فرمایا کہ پریشانی کی بات یہ ہے کہ یہاں پر مسجد کی کوئی جگہ نہیں ہے، یہاں پر مسجد نہیں ہے، لہٰذا میں اس لیے پریشان ہوں کہ ہمارے پاس کچھ روپیہ پیسہ ہوتا تو ہم یہاں سے جگہ خرید لیتے اور یہاں پر ہم ایک مسجد بنا لیتے۔ وہی کلثوم بن حدم انصاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ساری کی ساری جگہ میری ہے، آپ انتخاب فرمائیں کہاں پر آپ نے مسجد بنانی ہے، آپ جہاں چاہیں مسجد بنا سکتے ہیں، میں نے وقف کر دیا مسجد کے لیے۔ حضور بڑے خوش ہوئے، حضرت جبرائیل علیہ السلام اترے اور حضرت جبرائیل نے نشانات بتائے کہ یہاں مسجد ہونی چاہیے، تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضور علیہ السلام نے وہاں مسجد کی تعمیر فرمائی، جس کو مسجد قباء کہا جاتا ہے۔ لوگوں نے سنا ہوگا مسجد قباء کا نام، لمسجد اسس علی التقوی، اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر بھی اس مسجد کا ذکر فرمایا۔ فرماتے ہیں کہ اس مسجد کے اندر انہی صحابی کو حضور علیہ السلام نے مقرر فرما دیا کہ آپ امامت کروائیں گے، یہاں لوگوں کو نماز پڑھائیں گے۔ جنہوں نے زمین وقف کی تھی بزرگ صحابی تھے، انہیں کو امام مقرر فرما دیا۔ فرماتے ہیں کہ وہ جو قرآن کی جو بھی سورت پڑھتے تھے اس کے ساتھ ساتھ آخر میں سورہ اخلاص ملایا کرتے تھے، یعنی کہ انہوں نے سورہ یاسین پڑھی ہے، ختم کر دیا نماز کے اندر، پھر سورہ اخلاص پڑھی ہے، سورہ فجر پڑھی ہے، آخر میں سورہ اخلاص ساتھ میں ملاتے تھے۔ تو صحابہ نے حضور کے پاس یہ بات پہنچائی کہ اللہ کے رسول جو سورت ہی پڑھتے ہیں ہم ان کو بتاتے ہیں کہ کافی ہو جاتی ہے، ایک سورت نماز ہو جاتی ہے، ہر رکعت کے اندر آپ ایک سورت کے ساتھ سورہ اخلاص ملاتے ہیں، آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ حضور نے ان کو بلایا تو حضور نے فرمایا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہو؟ جب ایک سورت آپ پڑھ لیتے ہو، یہ کہ سورہ شمس ہے، سورہ لیل ہے، سورہ ضحیٰ ہے، آپ نے پڑھ لی ہے، اس کے ساتھ سورہ اخلاص ملانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ان صحابی نے فرمایا کہ فی صفت الرحمن، اللہ کے رسول اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی جو کہ رحمان ہے اس کی صفات موجود ہے، مجھے اس سورت کے ساتھ بہت زیادہ محبت ہے، اس وجہ سے میں ہر رکعت کے اندر اس سورت کو پڑھتا ہوں۔ تو حضور نے فرمایا کہ تمہاری اس محبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کو واجب کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں جنت میں جگہ عطا فرمائے گا کہ تمہاری یہ محبت ہے اس کے ساتھ۔ لیکن دیکھیں کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں نا، کیونکہ کچھ خاص لوگوں کے ساتھ متعین خاص ہو جاتے ہیں، ہر ایک کے لیے وہ حکم نہیں ہوتا۔ اب ہم بھی یہ چاہیں کہ ہر بندہ جو ہے سورہ اخلاص کو پڑھنا شروع کر دے ہر رکعت کے اندر، باقی قرآن کو چھوڑ دے، تو یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے۔ وہ خاص صحابی تھے، حضور نے ان کو اجازت دے دی، خاص ان کا معاملہ ہو گیا، باقی ہر بندہ ایسے نہیں کر سکتا۔ جیسے کہ ایک مرتبہ حضرت ابوبردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو بڑا اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کرنے میں بڑی جلدی ہوتی تھی، بڑی محبت ہوتی تھی کہ اللہ کو حکم ہے میں اس کو پورا کر دوں۔ فرماتے ہیں کہ ابوبردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قربانی کا دن تھا، عید الاضحیٰ تھا، فجر کی نماز پڑھی ہے، فجر کی نماز پڑھ کے جیسے گھر میں گئے جانور کو ذبح کر دیا، قربانی کر دی، اور بیوی کو کہا کہ جلدی سے اس کو بھونو، میں نے جانا عید کی نماز پڑھنے کے لیے، جلدی جلدی اس کو تیار کرو۔ بیوی نے اس کو جلدی سے تیار کر دیا، انہوں نے کھانا کھایا، پھر اس کے بعد مسجد چلے گئے عید الاضحیٰ عید کی نماز پڑھنے کے لیے۔ اتنے میں حضور کو کسی نے بتا دیا کہ انہوں نے فجر کی نماز کے فوراً بعد قربانی کی ہے، جبکہ فجر کی فوراً بعد قربانی کرنا جائز ہی نہیں ہوتا ہے۔ تو حضور علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے، حضور نے بلایا ادھر آؤ، فجر کے فوراً بعد قربانی کیوں کی ہے، وجہ کیا تھی اس کی؟ فرمایا کہ اللہ کے رسول مجھے جلدی تھی کہ میں جلدی اللہ کا وہ حکم قربانی ہے اس کو میں پورا کروں کہ اس کے اندر دیر نہ ہو جائے اور میں جلدی آپ کے پیچھے آ جاؤں اور عید کی نماز کو ادا کر لوں۔ حضور نے فرمایا تمہارے اوپر دوبارہ قربانی کرنا لازم ہے، قربانی تمہاری وہ تمہارے لیے ایسا ہے کہ تم نے اپنے لیے گوشت جمع کر دیا، قربانی تمہاری وہ قبول نہیں ہوئی ہے۔ فرمایا اللہ کے رسول اور تو میرے پاس جانور نہیں ہے، پیسے نہیں ہے کہ میں جانور خرید سکوں، تو ہاں ایک ہی جانور ہے، اس کی عمر 6 مہینے ہے، تو اس کے علاوہ تو جانور ہی نہیں ہے میرے پاس، اور 6 مہینے کے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ جاؤ وہ 6 مہینے کا جو جانور ہے جو بکرا ہے اسی کو قربان کر لو، لیکن یاد رکھو کہ یہ صرف تمہارے لیے، کسی اور کے لیے نہیں ہوگا پیسے۔ تو مطلب یہ اس سے ایک بات یہ پتہ چلی کہ 1 مہینے، جیسے کہ میں نے یہ مغرب میں بات کی ہے کہ بکرے کا 1 سال کا ہونا ضروری ہے، اس سے کم ہوا تو قربانی جائز نہیں ہوگی۔ وہ 6 مہینے کا بکرا ذبح کیا تھا، میں نے کہا کہ کسی کے ساتھ خاص صفات ہوتی ہیں، حضور اس کو اجازت دیتے ہیں تو اس کے لیے ہوتا ہے، باقی کسی کے لیے نہیں ہوتا، تو انہوں نے 6 مہینے کے قربانی کی تھی، صرف ان کے لیے تھا، باقی کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے۔ اور دوسرا مسئلہ اس سے یہ پتہ چلا کہ جہاں پر عید الاضحیٰ کی نماز ہوتی ہے وہاں پر فجر کی نماز کے بعد جو فوراً بندے قربانی کر لیتے ہیں ان کی قربانی ٹھیک نہیں ہوتی ہے، جب تک کہ محلے کی کسی بڑی مسجد میں یا محلے میں کسی مسجد کے اندر عید کی نماز ہو جائے اس کے بعد قربانی کرنا جائز ہے۔ ہاں البتہ کچھ دیہات ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پر عید کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے، تو پھر وہ لوگ کیا کریں گے؟ تو ان کے بارے میں اجازت ہے کہ وہ فجر کی نماز پڑھ کے قربانی کر سکتے ہیں، لیکن جہاں عید کی نماز ہوتی ہے ان لوگوں کے لیے حکم یہ ہے کہ پہلے عید کی نماز ہوگی اس کے بعد قربانی ہوگی، اگر اس سے پہلے قربانی کر دی تو وہ قربانی کرنا جائز ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو یہ سورہ اخلاص سے متعلق کچھ فضیلتیں تھیں۔ حضور علیہ السلام کا معمول تھا فجر کی سنتوں میں پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری میں سورہ اخلاص حضور پڑھا کرتے تھے، تو حضور کی بڑی محبت تھی سورہ اخلاص کے ساتھ، یہ سورہ اخلاص کی فضیلتیں تھی جو میں نے آپ
हज़रात के सामने रखी हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जो इस सूरत के अंदर अकीदा तौहीद का जिक्र फरमाया, अल्लाह ताला हमें मरते दम तक इस अकीदे के साथ मुताल्लिक रहने की, कारबंद रहने की अल्लाह ताला तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी वाला मामला फरमा दीजिए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आख़िरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। नस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व नतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।